मोइन उद्दीन साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बहुत अहम स्टेटमेंट आई है पहले मार्को रूबियो की जानिब से, जो कह रहे हैं कि उम्मीद है कि आज ईरान मुआहिदा कबूल कर ले, आज कल या अगले चंद दिनों में अहम ऐलान मुतवक्किल है। और अब डीजी ISPR की जानिब से ये स्टेटमेंट आई है कि आखिरी 24 घंटों के दौरान इंतहाई अहम मुज़ाकरात में हौसला अफजा पेशरफ्त हुई है और हतमी समझौते की जानिब मुस्बत पेशरफ्त सामने आई है। तो आप कैसे देख रहे हैं इस तमाम तर सूरत हाल को, जहां पर एक जानिब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान में मौजूद थे, मार्को रूबियो नई दिल्ली में और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चाइना में, और भरपूर कोशिशें की जा रही है खित्ते में कशीदगी में कमी लाने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम जंग से दूर हट गए हैं और अमन के नजदीक चले गए हैं। और जो पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें थी, जिसमें बाद में पाकिस्तान ने कतर, सऊदी अरब और दूसरे मुल्कों को भी साथ में ला लिया और चाइना और सब तरफ से जो है मशावरत करने के बाद ईरान के जो फील्ड मार्शल साहब चले गए, कन्विंस किया। हमारे वजीर दाखिला साहब तो पिछले 3-4 दिनों से शटल डिप्लोमेसी कर रहे हैं बिटवीन वेरियस कैपिटल्स एंड ही इज स्टेइंग इन ईरान फॉर सो मेनी डेज। तो बहुत जो है लगता है कि हम नजदीक आ गए माहदे के, क्योंकि अमेरिका भी माहदा चाहता है। ये जंग जो है अमेरिका की अवाम की नजरों में अनपॉपुलर है और इस मसले को सेटल करना चाहते हैं। दुनिया की तरफ से बहुत दबाव है, तो तमाम दुनिया में ये जो उसकी अपना लाइंस टूटी हैं सप्लाई चेन की, उसके लिए तमाम दुनिया की तरफ से दबाव था अमेरिका पर इसके मसले को हल किया जाए। हमें लगता है ऐसा है कि अमेरिका ब्लॉकेड खत्म कर देगा और ईरान अपना हुर्मुज़ को खोल देगा और फिर इनके मुज़ाकरात जो है बाकी शब्दों पर जारी रहेंगे। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि एक देरपा अमन के लिए और थोड़ा इजराइल को चेक करके और इनसे देरपा अमन लाने के लिए ईरान चाहता है कि गारंटी दें कि आप बार बार हम पर जो हमले करते हैं एक और हमला इजराइल से नहीं करेंगे या खुद नहीं करेंगे। दूसरी बात वो चाहता है लॉन्ग टर्म के लिए कि आप हमारी सेक्शन जो 47 साल से लगाई हुई हैं वो भी खत्म करें, जो हमारे फ्रोजन एसेट्स हैं वो भी खत्म करें, तो ताकि ईरान अपने रवाबत जो है इंटरनेशनल फाइनेंशियल जो है इंस्टीट्यूशन के साथ कायम कर सके और अपने तेल की आजादाना तिजारत कर सके। तो मेरे ख्याल में सारी चीजें जो आएंगी अगर देर पर अमन के लिए, फिर ये 30 दिन बहुत काफी हैं। एक पक्का जंगबंदी हो जाएगी उस माहौल में, जबकि ब्लॉकेड वो खत्म कर दे और ईरान हुर्मुज़ को खोल दे और फिर ये बैठ के अपने मुज़ाकरात जो बाकी इश्यूज हैं, थॉर्नी इश्यूज जो न्यूक्लियर के है या कोई और है, तो उसके ऊपर मुज़ाकरात जारी रखें। अच्छा मोइनुद्दीन हैदर साहब, पाकिस्तान जिस तरह मुसालहतकार का और सालसी का किरदार अदा कर रहा है, इस सालसी के पेश नज़र इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान की काविशों को बहुत सराहा जा रहा है। जिस तरह आपने खुद कहा कि वज़ीर दाखिला पिछले कई दिनों से शटल डिप्लोमेसी कर रहे थे वाइल बीइंग इन ईरान, और अब फील्ड मार्शल भी ईरान में मौजूद थे। अगर ये समझौता हो जाता है, पहले मुसालहतकार के तौर पर पाकिस्तान को सराहा जा रहा था, और अगर ये मुआहिदा हो जाता है तो किस कदर खित्ते में पाकिस्तान की अहमियत बढ़ जाएगी? बिल्कुल बढ़ जाएगी। और ये अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि पाकिस्तान जिसको हिंदुस्तान डिप्लोमेटिकली आइसोलेट करने की कोशिश कर रहा था और टेररिज्म के साथ जोड़ता था हमें, अल्लाह ने हमको ऐसा मौका दिया है कि दुनिया के हर कैपिटल में, दुनिया के हर नेटवर्क से पाकिस्तान का नाम लिया जा रहा है और हर कोई कह रहा है कि पाकिस्तान बहुत मेहनत कर रहा है, बहुत पॉजिटिव रोल अमन के लिए प्ले कर रहा है। और पाकिस्तान जो है वो टेररिस्ट मुल्क नहीं है बल्कि अमन पसंद मुल्क है, जो मुल्कों में सुलह कराता है और खित्ते में अमन कायम करता है, जिससे तमाम दुनिया को सुख पहुंचता है। तो पाकिस्तान की प्रेस्टीज बढ़ेगी। हम उम्मीद करते हैं कि हमारी जो इकोनॉमिक कंडीशंस हैं उससे से बाकी ममालिक जो हैं सऊदी अरेबिया दूसरे जिनके पास सरप्लस कैपिटल है, तो वो पाकिस्तान में जो है डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करेंगे इंडस्ट्री लगाने में और दूसरे मंसूबों में, जिससे पाकिस्तान की मईशत जो है मजबूत होगी। हम उम्मीद करते हैं कि अगर वो सैंक्शंस खत्म करते हैं तो एक पाइपलाइन का झगड़ा गैस का चला हुआ है बहुत अरसे से, जिसमें ईरान ने अपनी तरफ की पाइपलाइन बॉर्डर तक पाकिस्तान के ले आया है
اور پاکستان نے بنانی ہے، وہاں سے اس کو جوڑ کر لانا معین ہے۔ وہ الدین 6 صاحب مہینے اس قطع کرامی کی معذرت اسی نقطے کی طرف آ رہی ہیں، اگر 47 سال سے عائد پابندیاں اٹھ جاتی ہیں ایران پر، ایران سے نہ صرف ایران بلکہ پاکستان کے لیے کس قدر خوش آئند ہوگا یہ، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو بالکل ہمارا ہمسایہ ملک ہے ایران، اور دیکھا جائے تو جو سلامتی کا مسئلہ ہے وہ خود نہ صرف ایران بلکہ پاکستان کے اپنے مفاد میں نہیں ہے کہ اس تمام جنگی صورتحال وہاں پر پیدا ہو، تو وہاں پر امن لانا ایران اور پاکستان کے حق میں کس حد تک بہتر ہے؟ دیکھیے، جو ایران عراق کی بہت سال جنگ جاری رہی، تو اس میں جو ہے نا نان ملٹری، جو جس طرح جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں، باقی چیزیں ہیں، وہ پاکستان ایران کو اس وقت بھی دیتا تھا۔ ہمارے پاس ان کے ساتھ بارڈر لگتا ہے، اور اس وقت بھی جو وہاں پر جن چیزوں کی تنگی ہے، سنا چاول کی، ایڈیبل آئل کی اور چیزوں کی قیمتیں بڑھی ہوئی ہیں، وہ سینکشن ہٹیں گی تو بارڈر کھل جائے گا، جس سے پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا اور ایران کو بھی فائدہ ہوگا۔ اور اگر ہماری پائپ لائن گیس کی آ جاتی ہے تو ہم کو بہت سہولت ہو جائے گی کہ ہمارے پاس گیس کی ایک جو ہے اشورڈ سپلائی آ جائے گی، تو اس سے بہت فائدے ہوں گے۔ اور پاکستان میں امید کرتے ہیں کہ ہمارے ایران کے ساتھ بھی بہت ٹریڈ بڑھے گا، اور باقی ملکوں کے ساتھ بھی ہم امید کرتے ہیں، قطر کے ساتھ بھی، سعودی عرب کی انویسٹمنٹ ہم امید کرتے ہیں پاکستان میں آئے گی، اور گورنر پورٹ بھی جو انشاءاللہ جو ہوگا وہ بھی جو ہے وہ اپنا جو ہے کام شروع کرے گا، جو ہے اس میں رونق آ جائے گی انشاءاللہ۔ اچھا معین الدین صاحب، میں پاکستان کا کردار اس خطے میں ایز اے پلیئر آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ کس قدر خوش آئند رہا کہ پاکستان کے سفارتی تعلقات چائنا سے بھی اچھے ہیں، ایران کے ساتھ بھی، گلف کنٹریز کے ساتھ بھی، امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات بہت حد تک اگر ماضی میں دیکھا جائے تو ماضی سے بہت بہتر اور مختلف ہے، تو ایز اے گیم چینجر پاکستان کو خطے میں آپ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ بالکل آپ نے صحیح کہا، پاکستان کے پچھلے 1.5-2 سال کے اندر ٹرمپ صاحب بہت عزت کرتے ہیں ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کی، اور شہباز صاحب کی تعریفیں کرتے ہیں، اور جو انڈیا سے جھڑپ ہوئی تھی اور پاکستان ایک چھوٹا ملک ہونے کے باوجود اس نے پاکستان نے اپنا آپ کو نہ ڈیفنس کیا بلکہ ہندوستان کا جو ہے کافی تر نقصان کیا، تو اس سے جو ہے پاکستان کی ساکھ پہلے بھی بڑی تھی، اور اب جو ٹرمپ صاحب کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، ہم امید کرتے ہیں کہ اس سے پاکستان کو خاطر کا فائدہ ہوگا، اور باقی یورپ کے ممالک بھی، دوسرے ممالک میں بھی پاکستان کی انشاءاللہ ریسپیکٹ پیدا ہوگی۔ اس جو بہت زبردست ایک سپر پاور امریکہ کے اور ایران کے درمیان اس خطے میں عمل لانے کے لیے پاکستان نے کردار ادا کیا ہے، اس کو سب لوگ اپریشیٹ کریں گے، اس سے بہت اچھے نتائج نکلنے کی امید ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ معین الدین حیدر صاحب، انور اقبال صاحب اور طاہر شرانی ہمارے رپورٹر ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس اہم ڈیولپمنٹ پر ہم سے بات چیت کر رہے تھے۔ اس بارے میں آپ کو بتا دیں کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ایران کا مختصر مگر انتہائی اہم سرکاری دورہ جو کیا وہ مکمل ہو چکا ہے، اور اپنے دورے میں ایرانی قیادت سے اہم ملاقاتیں کی۔ ISPR یہ کہتا ہے کہ یہ دورہ انتہائی اہم اور مفید رہا اور حتمی سمجھوتے کی جانب ایک مثبت پیش رفت ہے۔